बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह, इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज जो वजीफ़ा आपके लिए लेकर आया हूँ, ये वजीफ़ा ऐसे कलिमात का वजीफ़ा है कि जो कलिमात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद सिखाए हैं। इस वजीफ़े को आपने हज का महीना शुरू होने से पहले पहले अपनी उंगलियों पर कर लेना है, और फिर आपकी ज़िंदगी में आपको जो मौजज़ात मिलेंगे वो आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। 10 ऐसे मौजज़ात हैं जो आपकी ज़िंदगी में आप देखेंगे। ये कलमा ऐसा कलमा है कि जिसकी ताकीद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाई है। फरमाया कि इस कलमे को अपने ऊपर लाजिम कर लो, यानी इन कलिमात को पढ़ने की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई है, और इसको पढ़ने के फ़वाइद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाए हैं। ये कलिमात क्या हैं और इनको आपने कैसे पढ़ना है, और इस वजीफ़े के 10 मौजज़ात क्या हैं, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आपने इन कलिमात को हज का महीना शुरू होने से पहले पहले अपनी उंगलियों के पोरों पर पढ़ना है, और इंशाअल्लाह आपकी ज़िंदगी में जो मौजज़ात आप देखेंगे वो हैरान कुन होंगे। याद रहे कि कलिमात ऐसे कलिमात हैं जो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखलाए थे जब उनको जन्नत से ज़मीन पर उतारा, और इन्हीं कलिमात के साथ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से रो रो कर मुआफ़ी तलब की। ये कलिमात हैं, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। बहुत ही प्यारे कलिमात हैं, और इन कलिमात को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ भी कहा जाता है। इन कलिमात को अगर आप अपनी उंगली के पोरों पर 33 मरतबा पढ़ लेते हैं हज का महीना शुरू होने से पहले पहले, तो इसके आपको 10 फ़वाइद हासिल होंगे, यानी 10 मौजज़ात आपको अपनी ज़िंदगी में देखने को मिलेंगे। याद रहे कि यह अमल अल्लाह के यहाँ इंतहाई पसंदीदा अमल है, और यह अमल शैतान को सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देने वाला अमल है। याद रहे कि ये कलिमात ऐसे हैं कि जिनके ज़रिए हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अपनी गलती की मुआफ़ी तलब की थी और अपनी भूल से तौबा की थी जो जन्नत में उनसे हो गई थी। यानी इस दुआ में इस्तग़फ़ार मौजूद है, और इस्तग़फ़ार करने वाले को अल्लाह ताला पसंद फरमाता है। इस्तग़फ़ार के फ़वाइद के हवाले से एक वाक़या भी ज़िक्र करूँगा, लेकिन पहले आपको वो 10 फ़वाइद और मौजज़ात बताता हूँ जो आपको अपनी ज़िंदगी में देखने को मिलेंगे। इस अमल का सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये होगा कि सबसे पहले अल्लाह ताला आपके सारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा। दूसरे नंबर पर अल्लाह ताला आपको जन्नत में दाखिला नसीब फरमाएगा। तीसरे नंबर पर रहमतों वाली बारिश आप पर बरसना शुरू हो जाएंगी। चौथे नंबर पर आपके माल और दौलत में बरकत शुरू हो जाएगी। 5वें नंबर पर अगर कोई बे औलाद हजरात इस अमल को कर लेते हैं तो अल्लाह ताला उनको औलाद नरीना अता फरमा देता है। जो हज का महीना आने से पहले पहले इन कलिमात को अपनी पोरों पर पढ़ लेते हैं, इंशाअल्लाह उनको हज के महीने में ही औलाद की खुशखबरी सुनने को मिल जाएगी। छठा फ़ायदा और मौजज़ा इस अमल का ये है कि आपकी जिस्मानी क़ुव्वत को अल्लाह ताला बहाल फरमा देंगे, रूहानी क़ुव्वत भी बहाल हो जाएगी। 7वां फ़ायदा इस अमल का ये है कि इसकी वजह से आए हुए अजाब को अल्लाह ताला टाल देते हैं, जैसा कि अल्लाह ताला ने यूनुस अलैहिस्सलाम को अजाब से और परेशानी से निजात अता फरमाई। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, 8वां फ़ायदा जो इस अमल से आपको हासिल होगा वो ये कि हर गम से अल्लाह ताला आपको निजात अता फरमा देंगे। 9वां फ़ायदा इसका ये है कि हर मुश्किल और परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। और 10वां फ़ायदा इस अमल का ये है कि आपकी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। इस दुआ की तलकीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। अल्लाह ताला की सिखलाई हुई ये दुआ है, इसका ये अमल आपने लाजमी कर लेना है। अपनी उंगलियों के पोरों पर आपने इस दुआ को लाजमी पढ़ लेना है। इस अमल के फ़वाइद में ये भी है कि इसकी वजह से अल्लाह ताला रिज़्क़ अता फरमाता है। इस अमल का तरीक़ा और इसके फ़वाइद आपने मुलाहिज़ा फरमाए। अगर आप ये फ़वाइद चाहते हैं तो इस अमल को ज़रूर कीजिएगा। प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, यहाँ पर इस्तग़फ़ार के हवाले से आपको एक वाक़या सुनाते हैं जो कि हज़रत
حسن بصری رحمہ کے بارے میں منقول ہے کہ ایک شخص نے ان سے قحط سالی کی شکایت کی تو انہوں نے کہا کہ اللہ سے استغفار کرو۔ پھر ایک اور شخص نے محتاجگی کا شکوہ کیا، اور ایک نے اولاد نہ ہونے کا، اور ایک نے زمین کی پیداوار میں کمی کی شکایت کی۔ انہوں نے سبھی کو کہا کہ استغفار کرو۔ لوگوں نے عرض کیا کہ آپ کے پاس کئی اشخاص آئے اور سب نے الگ الگ پریشانیاں ظاہر کیں، مگر آپ نے سب کو استغفار کرنے کا ہی حکم دیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے جواب میں قرآن پاک کی آیت تلاوت فرمائی جس کا تذکرہ آگے آ رہا ہے۔ پیارے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ استغفار میں اللہ تعالیٰ نے ہر پریشانی کا حل رکھا ہے۔ اسی لیے چاہیے کہ جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہو، کسی مشکل کا سامنا ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، انسان کو چاہیے کہ وہ استغفار کی کثرت کر دے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے، اور انشاءاللہ اس شخص کی پریشانی کو اللہ تعالیٰ حل فرما دے گا اور ہر مشکل سے اس شخص کے لیے راستہ نکلے گا۔ تو بھائیو، یہ ہے وہ راز کہ جس انسان کی زندگی میں استغفار کی کثرت ہوگی وہ پریشان نہیں ہوگا کبھی، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہر مشکل سے ایسی جگہ سے راستہ بنائیں گے کہ اس کا وہم و گمان بھی نہ ہوگا۔ اس لیے مذکورہ وظیفے کے علاوہ بھی استغفار کو اپنا معمول بنائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس شخص نے اپنے گناہ پر استغفار کیا، اس نے اپنے گناہ پر اصرار نہیں کیا، اگرچہ وہ دن میں 70 بار گناہ کرے۔ بروایت مشکات المصابیح ہے۔ اس حوالے سے آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں۔ مسلم شریف میں ایک واقعہ ہے کہ اسی امت میں سے یا گزشتہ امتوں میں سے ایک بندے نے گناہ کیا اور پھر کہنے لگا، اے اللہ میرے گناہ کو بخش دے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے نے گناہ کیا، وہ جانتا ہے کہ اس کا ایک پروردگار ہے جو گناہ بخشتا ہے اور جس کو چاہتا ہے اور جب چاہتا ہے گناہ پر مواخذہ کرتا ہے۔ پھر وہ گناہ کی طرف لوٹا اور گناہ کر لیا، پھر کہنے لگا، اے میرے رب میرے گناہ کو بخش دے۔ پس اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، میرے بندے نے گناہ کیا، وہ جانتا ہے کہ اس کا رب جو گناہ معاف کرتا ہے اور گناہ پر مواخذہ کرتا ہے۔ پھر وہ گناہ کی طرف لوٹے اور گناہ کیا اور پھر کہنے لگا، اے میرے رب میرے گناہ کو بخش دیجئے۔ پس اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا، میرے بندے نے گناہ کیا اور وہ جانتا ہے کہ اس کا ایک پروردگار ہے جو گناہ بخشتا ہے اور گناہ پر مواخذہ کرتا ہے۔ پس جب تک تو استغفار کرتا رہے، تو جو چاہے کرے، میں تجھے بخش دیا کروں گا۔ پیارے بھائیوں، اس حدیث میں جو آخری الفاظ ہیں، تو جو چاہے کرے، کا مطلب ہے کہ جب تک تو گناہ کرتا رہے گا اور استغفار کرتا رہے گا، میں تیرے گناہ بخشتا رہوں گا۔ لہٰذا اس جملے سے خدا نخواستہ گناہ کی طرف رغبت دلانا مقصود نہیں ہے، بلکہ استغفار کی فضیلت اور گناہوں کی بخشش میں استغفار کی تاثیر کو بیان کرنا مقصود ہے۔ اس لیے جان بوجھ کر گناہ پر جرت نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ دلوں کا مالک ہے۔ یاد رہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی استغفار کا اہتمام فرمایا کرتے تھے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات معصوم ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے استغفار کا معمول یوں بیان فرمایا، اللہ کی قسم دن میں 70 بار سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں۔ پیارے بھائیوں، حج کے مہینے سے پہلے ہمارا آج کا عمل ضرور کر لیں اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔